अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, प्यारे बच्चों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे, खैर वाफियत से होंगे। आप सभी का इस्तकबाल है, आप सभी का खैर मक़दम है इस यूट्यूब चैनल पे। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं आज का सबक मैं आपके दरमियान लेकर हाजिर हुआ हूँ। क्लास 10th का चैप्टर नंबर 5 का मुख्तसर तरीन सवालात आज हम आपके दरमियान लेकर हाजिर हुए हैं। यानी कि आज के सबक के अंदर मैं आपको बता दूं कि हम पढ़ने वाले हैं सबक नंबर 5 का सवाल और जवाब। समझ रहे हैं? तो जैसा कि आप जान रहे हैं कि माक़बल में हमने पढ़ाया था निगार अज़ीम के बारे में, और फिर उसके बाद उनका लिखा हुआ अफसाना क्या आशियाना जो आपके निसाब के अंदर शामिल था उसको हमने पढ़ा। आज उसी चैप्टर का हम सवाल और जवाब देखते हैं। समझ रहे हैं? तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे छोटा सा दरख्वास्त है कि अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो ज़रूर लाइक शेयर कर दीजिए, चूँकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको अब तक भी पता नहीं है कि इस चैनल के माध्यम से क्लास 9 से लेकर 12 तक की उर्दू की तैयारी कराई जा रही है 2026 में होने वाले एग्ज़ाम की। ठीक है ना? तो अगर आप शेयर कर देते हैं ना तो आपकी वजह से उन बच्चों की परेशानी हल हो जाएगी जो गरीब हैं और क्या है जिनके पास पैसे नहीं है और वो कोचिंग का फ़ीस नहीं दे सकते हैं। तो बहरहाल उनके लिए सहूलतें और आसानी हो जाएगी। तो जिस तरीके से ऑफलाइन यानी कि बच्चों को क्या ज़रूरतें हैं, क्या चीज़ें, सारी चीज़ों का ख्याल रख कर यहाँ पे चैनल पे उस बच्चों का क्लास दिया जा रहा है, और जो भी क्लासें दी जा रही है वो फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। 1 रुपया भी आपसे मुतालबा नहीं किया जा रहा। ठीक है ना? तो आप ज़रूर शेयर कर दीजिए। तो चूँकि शेयर कीजिएगा तो आप भी उस सवाब का हकदार होइएगा, आपको भी इंशाल्लाह ज़रूर सवाब मिलेगा और आप भी उसकी वजह से हो सके कि आपके एक शेयर करने से बच्चों के भविष्य बन जाए, कौन जानता है। ठीक है ना? तो चलिए देखते हैं। तो आज के वीडियो के अंदर हम देखेंगे मुख्तसर तरीन सवालात को देखेंगे, फिर उसके बाद आप अपनी किताब में देखेंगे मुख्तसर सवालात जिसके अंदर तकरीबन 3 सवालात दिए गए हैं उसको देखेंगे। गोया के दोनों के दोनों पढ़ेंगे। तो पहले हम इसको पढ़ेंगे, देखेंगे, उसके बाद हम उसको देखेंगे। ठीक? तो सबसे पहले नंबर में जिक्र किया बाबू, क्या कहते हैं निगार अज़ीम का असल नाम क्या है। जो आप अपनी किताब में पढ़े हैं निगार अज़ीम का असल नाम क्या है, तो उसके जवाब में जिक्र किया निगार अज़ीम का असल नाम मलिक महर निगार है। समझ रहे ना? यानी निगार अज़ीम जो थी ये कि ख़वातीन में से एक काफ़ी ये मकबूल मारूफ अफसाना निगार में शामिल होती है। तो इनका असल नाम जो था वो क्या था? मलिक महर निगार था। समझ रहे? सवाल नंबर 2 कहता है निगार अज़ीम ने किस मौजू में MA किया। क्या पूछा गया कि निगार अज़ीम ने किस मौजू में MA किया, तो उसके जवाब में जिक्र किया ड्राइंग और पेंटिंग में MA किया। जैसा कि आप देख रहे हैं, जानते भी हैं कि निगार अज़ीम जो थी ये ड्राइंग और पेंटिंग के अंदर भी MA की थी, जैसा कि आप चैप्टर के अंदर भी पढ़े हैं। सवाल नंबर 3 कहता है निगार अज़ीम के अव्वलीन अफसानवी मजमूए का नाम क्या है। निगार अज़ीम के अव्वल के मतलब होता है पहला। समझ रहे हैं ना बाबू? तो पहला अफसानवी मजमुआ का नाम क्या है, तो उसके जवाब में जिक्र किया निगार अज़ीम के अव्वलीन अफसानवी मजमुए का नाम अक्स है। क्या है? अक्स है। जो आपके किताब के अंदर भी जिक्र किया गया, कोई अलग से नहीं लिया गया है। सवाल नंबर 4 कहता है निगार अज़ीम का मजमुआ गहन कब शाये हुआ। जैसा कि आप जानते हैं निगार अज़ीम का अफसानवी मजमुआ एक गहन था, जिनके लिखने वाले कौन थी? निगार अज़ीम थी, यानी कि मलिक महर निगार थी। तो पूछा गया सवाल के अंदर ये गहन जो था ये कब शाये हुआ, कितने सन में शाये हुआ, तो उसके जवाब में जिक्र किया कि 1999 ईस्वी में। कितना में? निगार अज़ीम का मजमुआ गहन 1999 ईस्वी के अंदर क्या हुआ था? शाये हुआ था। समझ रहे हैं? चलिए उसके बाद कहते हैं सवाल नंबर 5 कहता है निगार अज़ीम के सफ़रनामा का नाम क्या है। कि जैसा कि आप जानते हैं कि निगार अज़ीम जो थी वो अफसानों के साथ साथ सफ़रनामे भी लिखना शुरू की और सफ़रनामा भी लिखी, जैसे कि आप जान भी रहे, पढ़े भी हैं, माक़बल में कल ही हमने पढ़ाया था। तो इनका सफ़रनामा का नाम क्या है, तो उसके जवाब में जिक्र किया निगार अज़ीम के सफ़रनामा का नाम गर्द आवारगी है। क्या है? गर्द आवारगी है। गर्द आवारगी के नाम से इन्होंने एक सफ़रनामा लिखा था जो काफ़ी ज़्यादा मकबूल व मारूफ भी हुआ लोगों के दरमियान। ठीक है ना? और आज निगार अज़ीम जो है वो क्या है? ज़िंदा है, और इनकी पैदाइश के बारे में कोई जिक्र नहीं है, आउट ऑफ सिलेबस है। अगर आपको पता हो तो आप कमेंट में ज़रूर मुझे खबर करेंगे कि ये कब पैदा हुई थी, बट ये अभी ज़िंदा है। समझ रहे ना?
تو چلیے اس کے آگے ہم مختصر سوالات کو دیکھ لیتے ہیں. چلیے پہلا سوال دیکھتے ہیں مختصر سوالات کا. صحیح اور صحیح کے فرق کو جملوں میں استعمال کر کے واضح کیجیے. ٹھیک ہے نا، یعنی کہ اس کے اندر صحیح اور صحیح کے فرق کو جملوں کے اندر استعمال کر کے واضح کر دینا ہے. تو دیکھیے صحیح صف آخری سے بھی دور تک جو اشارہ ہو تو وہی صحیح ہے. یعنی کہ دیکھتے ہیں جب صفیں لگائی جاتی ہے، جب لوگوں کو صف کے اندر کھڑا کیا جاتا ہے تو جو دور تک اشارہ ہوتی ہے اور ان کو کہا جاتا ہے کہ صحیح کر لو، درست کر لو، تو وہی کیا ہوتا ہے، وہ صحیح کہلاتا ہے. اور صحیح کا مطلب ہوتا ہے غریبوں کو ستانا صحیح نہیں ہے، اچھا نہیں ہے. سمجھ رہے نا. دوسری بات کہی کہ صحیح کے معنی غنیمت کے ہوتے ہیں اور صحیح کے معنی درست کے ہوتے ہیں. دونوں کے استعمال اور معنی سے فرق ظاہر ہو گیا. ظاہر سی بات ہے، دونوں کا معنی بھی الگ ہے اور دونوں کا استعمال بھی الگ ہے. اس کا استعمال جو ہوتا ہے صف آخری سے بھی دور تر جو اشارہ ہوتی ہے اسی کو صحیح کہا جاتا ہے. اور صحیح جو ہے وہ کسی کو ستانا، کسی کو گالی دینا صحیح نہیں ہے، تو یہ صحیح رہا. اور دوسری بات یہ کہی کہ صحیح کے معنی غنیمت کے ہوتے ہیں، یعنی کہ مال غنیمت جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، اور صحیح کے معنی درست کے ہوتے ہیں. تو دونوں کے استعمال اور معنی سے تو فرق تو واضح ہو ہی گیا، ظاہر ہو ہی گیا. ٹھیک ہے نا. چلیے اس کے بعد آگے 2 نمبر سوال کہتا ہے کہ نگار عظیم. کیا سوال کیا بابو؟ کہ نگار عظیم کی شخصیت پر سوال کیا کہتا ہے، نگار عظیم کی شخصیت پر 5 جملے لکھیے. تو اس کے جواب میں ذکر کیا نگار عظیم کی شخصیت کا شمار اردو کے اہم ترین افسانہ خاتون افسانہ نگاروں میں ہوتا ہے. انہوں نے اپنے افسانوں میں موجودہ دور کے ابھرتے ہوئے مسائل حیات کی فنکاری کے ساتھ پیش کیا ہے. خاص طور سے عورتوں کی مظلومیت اور ان کے مسائل نمایاں طور پر سامنے آئے ہیں، جس سے آج کی عورتوں کو موجودہ سماج میں جینے کا حوصلہ ملتا ہے. تو گویا کہ نگار عظیم جو تھی وہ ایسا افسانہ لکھا کرتی تھی جس میں خواتین کو کافی زیادہ انہوں نے اس کے اندر مخاطب کیا تھا. ٹھیک ہے نا. اور موجودہ دور میں اس کو پڑھ لینے کی وجہ سے ان کو جینے کا بھی حوصلہ بھی ملتا ہے. نگار عظیم کا افسانوی مجموعہ گان اس کی زندہ مثال ہے. اس کے افسانوں میں کردار نگاری اور موضوعات دونوں کے دونوں کیا ہے، اہم ہے. یعنی کہ جو بھی کردار کو یہ جو پیش کرتی ہے اپنے افسانوں کے اندر تو وہ بھی کیا ہے، اہم ہے. اور پھر اس کے بعد جو بھی موضوعات یہ جو متعین کر کے جو لکھتی ہے تو یہ سب کے سب کیا ہے، ان کے افسانوں کے اندر اہم مانا جاتا ہے. سمجھ رہے نا. سوال نمبر 3 کہتا ہے کہ صنف افسانہ پر 5 جملے لکھیے. کیا کہا کہ صنف افسانہ پر، یعنی افسانہ کیا چیز ہوتی ہے اس کے اوپر 5 جملے لکھیے. تو دیکھیے صنف افسانہ داستان اور ناول کی مختصر ترین شکل ہے. کیا ہے بھائی صاحب؟ افسانہ جو ہے یہ ناول اور اسی طریقے سے داستان کی مختصر شکل ہے. جیسا کہ ہم نے ماقبل میں بھی جو پڑھایا تھا تو آپ کو بتا دیا تھا کہ افسانہ جو ہوتا ہے وہ ایک چھوٹی سی کہانی کو بھی کہا جاتا ہے، اور اس کا لغوی معنی جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، جھوٹی تعریف کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اور ناول اور داستان جو ہوتا ہے یہ لمبی لمبی کہانیاں اس کے اندر بیان کی جاتی ہے، تو اسی کا یہ چھوٹکا بھائی ہے، آپ یوں کہہ لیجئے. سمجھ رہے نا. مختصر ترین شکل ہے. بالالفاظ بلفظ دیگر کر لیجئے. بالالفاظ دیگر مختصر کہانیوں کو ہی فنی اعتبار سے افسانہ کہتے ہیں. اردو میں افسانے کی روایت ناول کی بنسبت جدید ہے. یعنی اردو کے اندر جو آپ ناول افسانہ جو دیکھ رہے ہیں تو یہ ناول کی بنسبت یہ کیا نیا ہے، جدید ہے. ناول میں کسی شخص کی زندگی کی مکمل عکاسی ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ عکاسی ہوتی ہے. جبکہ افسانے میں کسی شخص کی زندگی کے ایک پہلو کو پیش کیا جاتا ہے. افسانے کے اندر تو چونکہ چھوٹا چھوٹا ہوتا ہے تو اس کے اندر زندگی کے کسی ایک پہلو کو، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ زندگی کے کسی ایک حالات کو بیان کر دیجئے. ایک پہلو سے مطلب کیا ہوا، کسی ایک حالات کو بیان کر دیا گیا. اور افسانے کو ہم ایک نشست میں پڑھ لیتے ہیں، جبکہ ناول کے ساتھ ایسی بات نہیں ہے. اسے پڑھنے کے لیے کئی نشست درکار ہیں. آج کے تیز رفتار مشینی زندگی میں افسانوں کے ذریعے مسائل حیات کو سمجھنا نسبتاً آسان ہے. ٹھیک ہے نا. یعنی کہ جینے کی جو مسائل ہیں افسانوں کے ذریعے سمجھ لینا آج کل کی زندگی میں کیا ہے، یہ تھوڑا سا آسان ہے. تو آپ نے سمجھ گئے افسانہ کیا ہوتا ہے اور ناول کیا ہوتا ہے. دونوں کو کمپیئر بھی کر کے، برابری بھی کر کے بتا دیا. کتاب کے اندر بھی آپ پڑھیں تو وہاں سے بھی آپ کو مدد ملی ہوگی. تو چلیے یہاں تک یہ آپ کے سارے سوالات اور اس کے جوابات مکمل ہوتے ہیں.
امید کرتے ہیں کہ یہ سب کے سب آپ کو سمجھ میں آئے ہوں گے۔ تو اجازت دیجیے، پھر رخصت ہوتے ہیں، ملیں گے اگلے والے سبق میں، اسی پر اختتام کرتے ہیں۔ خدا حافظ۔